बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शेर अफजल मरवत के हवाले से तशवीशनाक खबर आई है और उनकी तस्वीरें भी इस वक्त सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं, जहां पर वो ज़ख्मी नज़र आ रहे हैं। उनके टांगों पर और पैरों पर चोट के निशानात नज़र आ रहे हैं। शेर अफजल मरवत ने खुद इस हवाले से पोस्ट भी किया है और वो बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल की निशानदही कर रहे हैं। दूसरी तरफ पुलिस का बयान भी इस बारे में आ गया है। शेर अफजल मरवत का यह कहना है कि रात गए पुलिस ने मेरे घर पर छापा मारा और वहाँ पर मेरे लोगों को ज़द-ओ-कोब किया, कुछ को गिरफ्तार किया गया, मेरा लैपटॉप और दीगर चीज़ें ले गए। और अब अगर सोशल मीडिया पर मेरे हवाले से कोई भी पोस्ट आती है, कोई भी इस तरह की जिसमें तौहीन मज़हब कोई खुदा न खास्ता हो या इस तरह की कोई चीज़ हो, तो मैं पहले से आगाह कर रहा हूँ कि मैं वो नहीं कर रहा। इस तरह मेरा ज़ाहिर है कि पासवर्ड वगैरह चोरी किया जा सकता है, कुछ भी जो कह रहे हैं कि लैपटॉप ले गए हैं। अब इस पर पुलिस इसको डिनाई कर रही है। पुलिस क्या कह रही है, शेर अफजल मरवत क्या कह रहे हैं, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन ये बात बड़ी अहम है कि इस वक्त इमरान खान साहब जेल में है और उनके बाद इमरान खान के बाद इस वक्त तहरीक इंसाफ का जो सबसे ज़्यादा मकबूल लीडर है वो इस वक्त शेर अफजल मरवत हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है। शेर अफजल मरवत ने वो काम कर दिखाए हैं जिसका कोई सोच भी नहीं सकता था। हत्ता के मुखालिफिन भी अगर नाम लेते हैं तो शेर अफजल मरवत का लेते हैं। मिसाल के तौर पर मोहम्मद ज़ुबैर ये कह चुके हैं कि भाई बड़े बड़े लीडर तो अंदर कर दिए गए, कुछ छोड़कर चले गए, लेकिन शेर अफजल मरवत किस तरह नेशनल लीडर बनकर उभरा है। यानी आप देखिए कि पूरे पाकिस्तान में जिस तरह वो गया है, जिस तरह उसको पजीराई मिली है, और ऐसे मुश्किल वक्त में कि जब कोई बाहर निकलने को तैयार नहीं था, इन्होंने जाकर वर्कर्स कन्वेंशन किए, खैबर पख्तूनख्वा के हर शहर में किए, एक से बढ़कर एक किए। पुलिस बेबस नजर आई, इनकी गिरफ्तारी की वहाँ कोशिशें हुई, एक से ज़्यादा मरतबा कोशिशें हुई। आखिरकार जब ये पंजाब आए, यहाँ पर हाई कोर्ट में थे, वहाँ पर वकला से खिताब किया, उसके बाद ये गिरफ्तार हुए, फिर रिहा हुए, फिर उसके बाद भी ये बाज नहीं आए। ये कराची तक गए, सिंध में गए, हर तरफ इनको पजीराई मिली। और अब ये तक कहा जा रहा है कि जी इमरान खान के बारे में कहा जाता था जी उनके जानशीन मुराद सईद हैं। इमरान खान ने खुद इस चीज़ का इशारा दिया था, मुराद सईद तो रूपोश हैं, तो इनको अब मुराद सईद प्लस कहा जा रहा है कि इतनी ज़्यादा पजीराई, इतनी ज़्यादा अवामी मोहब्बत है कि किसी और के लिए नज़र नहीं आती। और अवामी लीडर सही मानों में सिर्फ और सिर्फ शेर अफजल मरवत नज़र आते हैं। हर जगह बयान देते हैं, वो कहते हैं जो अपोजिशन लीडर मैं नहीं भी बनता, क्योंकि ये जीत गए हैं इलेक्शन, तो कहते हैं अगर अपोजिशन लीडर नहीं भी बनता तो अपोजिशन मैं ही करूंगा। और फिर इससे पहले ये पुलिस वालों के हवाले से बड़े बयानात दे चुके हैं कि जी जिसने जुल्म किया, ज्यादती की, या तो अब जो हमारे खिलाफ मुकदमात बनाए गए हैं, FIR दर्ज की गई हैं, या तो पुलिस वाले उसको साबित करें, और जो साबित नहीं कर सकेगा तो फिर उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई के लिए वो तैयार रहें। क्योंकि वो खुद कहते हैं जी मैं जज भी रहा हूँ, वकील बड़े मशहूर हैं, बड़े मशहूर वकील रहे, इमरान खान साहब के वकील हैं कई केसेस में, और ये कहते हैं कि जी हम उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। इस तरह का बयान तो अब नामजद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली बिन गंडापुर दे चुके हैं। उनका एक और वीडियो पैगाम सामने आ गया, वो मैं आपको दिखाऊंगा। शायद यही वजह है कि उनका अब तक नोटिफिकेशन नहीं किया जा रहा, दीगर लोगों के लिए कर भी दिए गए हैं। हत्ता कि मरीम नवाज साहिबा को तो वज़ीर आला का प्रोटोकॉल दे भी दिया गया है। उनको 2 बुलेट प्रूफ गाड़ियां हैं, 4 प्रोटोकॉल की गाड़ियां हैं, एक जनाब वो जो उनके एस्कॉर्ट के लिए बाइक और पता नहीं क्या कुछ उनको दिया जा रहा है। इसके अलावा एक गाड़ी वो जो जैमर है वो दिया जा रहा है। हर तरह का उनको प्रोटोकॉल मिल रहा है, लेकिन समझ नहीं आ रही। दूसरी तरफ से मियां असलम इकबाल का भी नामजदगी है, लेकिन उनके लिए तो ऐसा कुछ नहीं है। तो फिर लोग कहते हैं पंजाब में नामजद तहरीक इंसाफ ने उनको किया, लेकिन वो उनका ताल्लुक कोई शरीफ खानदान से नहीं है, उनके नाम के साथ नहीं आता कोई इस तरह का ताल्लुक, तो इस वजह से। और अली बिन गंडापुर वो भी नामजद हैं वज़ारत आला के लिए, वो भी बड़ी आसानी से बन सकते हैं। उनके पास तो जो पंजाब में मेजॉरिटी शो कर रही है, जो ज़बरदस्ती की नून लीग, उससे कहीं ज़्यादा मेजॉरिटी खैबर पख्तूनख्वा में बाकायदा उनके पास है, तहरीक इंसाफ के पास है। लेकिन अली बिन गंडापुर को वो कोई प्रोटोकॉल उस तरह का नहीं मिल रहा। बहरहाल उनका भी बयान है, इससे पहले शहरी रफीदी का बयान आ चुका है कि जी जो पुलिस वाले जुल्म कर रहे हैं हम उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। अब शेर अफजल मरवत ने बाकायदा पोस्ट की है और उन्होंने कहा है कि जी कल CTD और एजेंसियों मिलकर मेरे घर पर धावा बोला, घर के दरवाजे तोड़े और घर में मौजूद अफराद को हिरासा किया। मैं मुश्किल से वहाँ से निकलने में कामयाब हुआ और अब महफूज मकाम पर मौजूद हूँ। मेरा लैपटॉप भी उठा लिया गया। मैं इस गंदे हथकंडों से मरूब नहीं हूँगा। और उन्होंने कहा है कि जी मैं IG और दीगर के खिलाफ कार्रवाई भी करूँगा। ये बात शेर अफजल मरवत ने पोस्ट भी की है। और इसके साथ साथ जनाब उन्होंने ये भी कहा है कि जी मैं ज़ख्मी भी हुआ हूँ, और उनकी तस्वीर भी सामने आ गई है और जिसमें नज़र आ रहा है कि शायद कोई कह रहे हैं, जिस तरह ये आदिल सईद अब्बासी हैं, ये बड़े अच्छे रिपोर्टर हैं, कह रहे हैं कि जी शेर अफजल मरवत ने पुलिस से बचने के लिए बहुत ऊंची जगह से छलांग लगाई, इस वजह से बहुत चोटें आईं, और इसको शेयर किया जा रहा है। कुछ घर के दरवाजे तोड़े हुए दिखाए जा रहे हैं, कुछ तस्वीर इस तरह की भी गर्दिश कर रही हैं। अच्छा, शेर अफजल मरवत ने कहा है कि मुझे गुज़श्ता रात मेरे घर पर छापे में मेरी दोनों टांगों पर मामूली चोटें आई हैं। मैं IG SSP ऑपरेशन और CTD को डकैती और जराइम पेशा अफराद के लिए चार्ज करूँगा।
میں ان لوگوں کو جانتا ہوں جو مجھے دھمکیاں دینے کی کوشش کر رہے ہیں. میں آپ سے کہتا ہوں کہ رک جائیں اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے. شیر افضل مروت نے ٹویٹ کیا ہے. بہرحال اب یہ بھی نہیں کہا جا رہا کہ جی شیر افضل مروت کہاں ہیں, نہیں بتایا جا رہا. وہ کہہ رہے ہیں میں محفوظ مقام پہ ہوں. انگلش میں انہوں نے ٹویٹ کیا, ان لاسٹ نائٹ ریڈ I have received minor injuries over my both legs. I will charge IG, SSP operations and CTD for the dacoity and criminal trespass. I know my intimidators and ask them to stop it before it's too late. ترجمان اسلام آباد کیپٹل پولیس کہہ رہی ہے جی, ترجمان کہتے ہیں جی شیر افضل مروت کے گھر اسلام آباد پولیس نے کوئی ریڈ نہیں کیا. عوامی توجہ حاصل کرنے کے لیے جھوٹی خبر پھیلائی جا رہی ہے. قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. عوام الناس سے گزارش ہے کہ گمراہ کن خبروں اور افواہوں پر کان مت دھریں. اسلام آباد پولیس آپ کو پتہ ہے کچھ بھی ہو دفعہ 144 لگانے میں اور اس طرح کے بیانات دینے میں ماہر ہے. اب یہ آپ پر میں چھوڑتا ہوں, جو وہ کہہ رہے ہیں آپ اس پر بلیو کرتے ہیں, شیر افضل مروت پر. میں دونوں کا بیان آپ کے سامنے لے آیا ہوں. اچھا, شیر افضل مروت نے کہا جی ایک تو یہ چھاپے وغیرہ کا بتا کر, اور اب کہتے ہیں کہ جی میں مشکل سے وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہوا اور اب محفوظ مقام پر موجود ہوں. میرا لیپ ٹاپ بھی اٹھا لیا گیا ہے. اس میں میں اس گندے ہتھ کنڈوں سے مرعوب نہیں ہوں گا اور میں IG اسلام آباد اور SSP آپریشن کے خلاف قانونی کارروائی کروں گا. اور کل اگر میرے اکاؤنٹ سے توہین مذہب یا کسی طرح کی بھی کوئی مواد شائع کیا جاتا ہے تو میں اس کا ذمہ دار نہیں ہوں گا اور میں قانون کا سہارا لوں گا. تو یہ کافی عرصے سے وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جی میرے خلاف اس طرح شروع ہوا ہے کہ جی سوشل میڈیا پہ کچھ ایسا پھیلا دیا جائے کہ جی اس نے توہین کر دی ہے اور یہ کر دیا وہ کر دیا, یہ نہ ہو. اچھا, اس کے ساتھ جناب تحریک انصاف کی ہم بات کریں تو ایک بڑی پریس کانفرنس کی ہے عمر ایوب نے, جو نامزد کیے گئے ہیں وزیر اعظم کے لیے تحریک انصاف کی طرف سے, اور بیرسٹر گوہر نے جو کہ چیئرمین تحریک انصاف ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ جی چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف الیکشن کمشنر تحقیقات سے خود کو علیحدہ رکھیں اور یہ تحقیقات کی جائیں. یہ سارا کچھ جو ہوا ہے کمشنر راولپنڈی کے جو انکشافات ہیں اس کے بعد, لیکن چونکہ الزام ان پر آ گیا تو وہ اس سے علیحدہ رہیں. یہ بات اب ایسے لگ رہا ہے کہ آگے بڑھتی چلی جا رہی ہے. اور اس کے ساتھ ایک اور چیز میں آپ کو جو سنوانا چاہ رہا ہوں وہ ہے علی امین گنڈا پور کا بیان جو ابھی میڈیا میں گردش کر رہا ہے. آپ سنیے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. یہ علی امین گنڈا پور ہیں جو نامزد وزیر اعلیٰ ہیں خیبر پختونخوا کے, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بنے ہیں انہیں سزا ملے گی تاکہ کوئی دوبارہ ایسا کام نہ کرے. اب یہ دیکھیے یہ ویڈیو اس لیے نہیں چل رہی کہ کبھی ٹویٹر چل رہا ہے کبھی نہیں چل رہا, اسی طرح سوشل میڈیا بند کر دو, انٹرنیٹ بند کر دو, بس یہی ان کے پاس رہ گیا ہے. تو اس طرح سے نہیں. بہرحال یہ ویڈیو موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. اگر وہی VPN لگا کر لوگ جناب یہ دیکھ رہے ہیں, پورے ملک کا مذاق بنا دیا گیا ہے, کہیں شاہراہیں بند ہیں اور کہیں اس طرح انٹرنیٹ بند ہے. آخر میں جناب آپ یہ دیکھیں کہ شیر افضل مروت نے اسلام آباد میں بھی کامیاب جس طرح جلسہ کر کے دکھا دیا تھا, بڑی بھرپور تعداد میں لوگوں نے شرکت کی, وہاں پر لوگوں کو گرفتار بھی کیا گیا, وہاں پر جناب نون لیگ چور چور کے نعرے بھی شیر افضل مروت نے لگوا دیے. اور اب اتنی بکھرائی ہوئی یہ نگران حکومت ہے. مرتضیٰ سولنگی صاحب کا میں دیکھ رہا تھا کہ BBC کے رپورٹر سے انہوں نے جناب وہ کیا کہنا چاہیے کہ دست درازی کی, وہ آگے آ رہا ہے, اس کا مائک اس طرح سے کر رہے ہیں, ان کے جو ٹیم ہے اس کو دھکے دے رہے ہیں, اور وہ بات کر رہا ہے کہ جی میں نے آپ سے بڑی دفعہ رابطے کی کوشش کی ہوتی ہے, جی میں بیزی ہوں. کہتے ہیں آپ بڑے بیزی ہوں گے. تو جب وزیر اطلاعات BBC سے بات نہیں کرنا چاہ رہا, اس کو ٹائم نہیں دے رہا, اور ان کے ساتھ جناب یہ اس طرح سے بدتمیزی ہو رہی ہے, تو آپ سوچئے کہ کیا پاکستان کے موقف جائے گا اور کیا پھر BBC پاکستان کے بارے میں, اس حکومت کے بارے میں بات کرے گا. اس لیے کہ جی BBC بتا رہا ہے کہ اس ملک میں دھاندلی ہو گئی ہے. پھر اسی طرح جناب عامر میر صاحب کا ایک کلپ چل رہا ہے جس میں وہ گالی دے رہے ہیں, آن ایئر گالی دے رہے ہیں. سمر عباس صاحب نے ان سے یہی سوال کیا کہ بھئی آپ کہہ رہے ہیں یہ ذہنی مریض ہے, تو آپ کو اس وقت نہیں پتا تھا کہ یہ کمشنر راولپنڈی ذہنی مریض ہے جب اتنی اس کی دہائیوں کی سروس ہے اور اس کو آپ نے لگا دیا, تو اس پر جناب وہ گالیاں دینے لگ گئے ہیں. تو یہ ایسی بخلاہٹ ہے کہ کچھ سمجھ نہیں آتی کہ یہ ان لوگوں کو کہ کہنا کیا ہے. اور صرف نگران تو یہ رہے ہیں, لیکن آپ دیکھیے کہ پوری طرح سے بالکل نون لیگ کو کبھی ضرورت نہیں پڑی کہ ان کو بھی کوئی بیان دینا ہے, کیونکہ نگران حکومت نے پورا ان کا کام کیا. کبھی کمی نہیں آنے دی مریم اورنگزیب صاحبہ کی, تو وزارت اطلاعات ہو یا دیگر ہوں تو وہ انہی کے تحت چلتی رہی ہیں, سارے معاملات ان کے تحت چلتے رہے ہیں. بہرحال یہ شیر افضل مروت والا معاملہ یہ بڑا سیریس ہو سکتا ہے. اس سے پہلے میں نے دیکھا تھا شیر افضل مروت کی ایک تقریر بھی آئی تھی, انہوں نے کہا کہ یہ مروت ہے, یہ میری مٹی ہے, یہ میرا علاقہ ہے اور میری زمین ہے, اور اب آؤ بتاؤ کہاں ہو جو دھمکیاں دیتے تھے, اور یہ میرے لوگ ہیں. تو وہ جب بھی نکلتے ہیں ان کے ساتھ کافی پروٹیکشن ہوتی ہے, اور ان کے صرف اپنے قبیلے کے مروت قبیلے کے لوگ ہوتے ہیں اور بڑی تعداد میں ہوتے ہیں. لیکن جب اسلام آباد وہ آئے ہیں تو وہ خود کو یہاں پر غیر محفوظ سمجھ رہے ہیں, تو یہ بڑی خطرناک صورتحال ہے. بہرحال میں نے آپ کو پولیس کا بیان بھی بتا دیا ہے. کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. اللہ حافظ.